سر اور दरअसल मैं ये तो नहीं कहूंगा कि मुझे पूरा हक है सवाल करने का, क्योंकि मैं पूरी गुफ्तगू नहीं सुन पाया था. लेकिन जो टाइटल हमारे आज के मौजू का था कि मुस्लिम एकेडमिक नीड्स इन 21st सेंचुरी, जी उसमें जी मुझे बहसत एक जो मज़ाहिब का तालिब इल्म होने के नाते जो मेरे साथ कुछ मसाइल पेश आए हैं और जी आते जी भी रहते हैं, वो है कि जब हम दारुल उलूम की बात हो गई या हमारी जो रिलीजियस नॉलेज है उसकी बात होगी, तो उसमें मुझे लग रहा है कि काफी ज्यादा जो हमारा एक बेशतर जो हमारा जो ध्यान है वो उन चीजों पे जाता है जहाँ पे करामात की बात होती है या मौजज़ात की बात होती है. और जबकि दूसरे मज़ाहिब में भी हम ये चीजें देखते हैं. अगर कभी कभी हमें बहुत ही मजाक लगता है बहैसियत मुसलमान कि जो है लॉर्ड गणेशा जो था यहाँ के हिंदू के यहाँ, उसके कैसे जो है हाथी का सर हो सकता है, या एक हनुमान जी कैसे एक पूरा पहाड़ जो है वो लाकर अपने हाथों के में ले सकते हैं. उसको हम कभी कभी मजाक की नजर से देखते हैं, लेकिन जब अपने ही बुजुर्गान दीन जो होते हैं उनके साथ जो मंसूब जो चीजें की जाती हैं उसको हम जो है नकारते नहीं है. और जी आज भी ये हमें देखने को मिलता है कि आजकल इस दुनिया में ऐसी इस तरह की चीजें क्यों नहीं होती, उस तरह के करामात क्यों नहीं होते. असल में जो हमारे दारुल उलूम्स में या खुद हमारे जो मजहबी जो प्लेटफॉर्म्स हैं वहां पे इस तरह के जो मौजूआत हैं उन पे बहुत ज्यादा जो है फोकस किया जाता है, और हम फिर प्रैक्टिकल और साइंटिफिक दुनिया से हटकर एक मसीह मऊद की तलाश में होते हैं कि कब वो आएंगे और हमें छुटकारा देंगे. हम हाथ पे हाथ धरे बैठे रहते हैं. एक बात. दूसरी बात ये कि ये ऑब्जर्वेशन ये है कि जब भी जो भी साइंटिफिक थेरीज है या जो भी साइंटिफिक जो फैक्ट्स जो पेश किए जाते हैं, अगर वो फैक्ट्स न भी हो तो उसमें कहीं ना कहीं एक पॉलिटिकल जो है वो भी रहता है, एक कैंपेन रहती है. मसलन मैंने एक रिसेंटली एक किताब का मैंने मुताला किया है, थॉमस डिक्सन. वो उस रिलीजन एंड साइंस के नाम से एक किताब उन्होंने लिखी. वो कहते हैं कि एवोल्यूशनरी थ्योरी को भी इसलिए ज्यादा जो है पजीराई हासिल है क्योंकि उसमें जो पॉलिटिकली उसको सपोर्ट किया जाता है और उसकी कैंपेनिंग की जाती है. मसलन वो एक एग्जांपल कोट करते हैं कि जब भी कोई सेक्युलर पर्सन अमेरिका का हेड बनता है तो वो एवोल्यूशनरी थ्योरी को जो है बहुत ज्यादा प्रोपागेट करवाता है और स्कूलों में भी पढ़ाने की जो है बड़ी जुस्तजू रहती है. और जब एक रिलीजियस पर्सन जो है जो क्रिश्चियनिटी से एफिलेटेड हो तो वो दूसरी तरह की चीजें करता है. तो हमें कहीं ना कहीं वो आंसर भी देखना पड़ेगा. ये हो सकता है शायद मेरे ऑब्जर्वेशन हो, लेकिन मैं जो मोहतरम स्पीकर है उनसे इस पर थोड़े तासुरात चाहूँ. नहीं, आपके ऑब्जर्वेशन अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त हैं। जो आपने मैंने अपनी गुफ्तगू की इब्तिदा में भी ये कहा था कि ये हम सब लोगों का सेशन है, इसे मेरा ही नहीं है। और आप हजरात जो हैं इसमें बराबर के शरीक हैं। तो आपके ये दोनों ऑब्जर्वेशन बिल्कुल सही हैं, मैं इनको इंडोर्स करता हूँ, ऐसा ही है। देखिए, हमारे यहाँ भी बात असल में ये है कि हमारा जो मुआशरा है ना, अब मैं फिर वही इब्तिदा की तरफ जाऊंगा कि हमारे जो असल बेस है वो कुरान करीम है। और बहुत अफसोस की बात यह है कि हम उसको छोड़ बैठे हैं। तो कुरान करीम को छोड़ बैठने की वजह से फिर जो बहुत सारी रिवायात चारों तरफ बिखरी हुई हैं, दास्तानें, उनमें ज़्यादातर मौज़ूआत हैं, ज़्यादातर कमज़ोर और ज़ईफ़ हैं। लेकिन जब माशरे में कोई चीज़ फैल जाती है, ख़ास तौर पर ये चीज़ें फैलती कैसे हैं? जलसों के ज़रिए से, मज़हबी जलसे जो होते हैं, वाज़ या तज़कीर की जो मजलिसें होती हैं, उनके ज़रिए से। तो अब ये चीज़ जो है फैलती चली जाती हैं। जो तहकीक करने वाले लोग होते हैं, वो हमेशा हर माशरे में बड़े कम होते हैं, तो वो हर चीज़ को रिफ्यूट नहीं कर पाते हैं। तो अब नतीजा ये है कि ये चीज़ फैलती चली जाती है, जंगल में आग की तरह फैलती है ये। और वो फैल गई, मुसलमानों में फैली, इसी तरह से इससे पहले यहूदियों में फैली थी, इसी तरह इससे पहले ये क्रिश्चियंस में फैली थी। यानी झूठे मुजज़े और करामात वगैरह की दास्तानें। आपने वो फारसी का एक शेर सुना होगा ना, क्या नाम है, पीरा नमी परंद मुरीदा मी पुराना। पीर लोग जो है वो खुद नहीं उड़ते हैं, उनको मुरीद जो है वो ज्यादा से ज्यादा उड़ाते हैं। मतलब वो अगर 10 आने होंगे तो मुरीदीन जो है वो उसमें इतना नमक मिर्च लगाएंगे कि वो बात जो है वो 16 आने सच हो जाएगी, तो वो फिर माशरे में फैल जाएगी। हमेशा ऐसे ही होता है, आज भी ऐसे ही होता है। यानी किसी कोई भी शख्सियत आप उठा लीजिए, वो सिर्फ मजहब की दुनिया की नहीं, तारीख की दुनिया की भी, इवन है कि साइंस की दुनिया की। आप उस शख्सियत के गिर्द 10 या 20 मुरीदीन जमा हो जाएं और फिर वो जो है इसको, यानी उसको वली कामिल बना देंगे या दुनिया का सबसे बड़ा इंसान बना देंगे। तो मुरीदीन के हाथ में सब कुछ होता है।
تو مسلمانوں میں بھی یہ ہوا ہے، افسوس کہ یہ المیہ ہمارے ساتھ بھی گزرا. تو ایک تو یہ ہوئی بات، اور دوسرا جو آپ نے سائنس کے بارے میں کہا، ارتقاء کے بارے میں کہا، یہ بات آپ کی صحیح ہے. صرف ارتقاء ہی نہیں، بہت ساری یعنی سوشولوجیکل تھیوریز بھی ایسی ہیں جن کے پیچھے پولیٹکس تھی، جن کے پیچھے وقت کی طاقتیں تھی، اور وہ پروپیگنڈا تھا، وہ پوری یعنی ایک مشینری تھی. اگر آپ اس کی ہسٹری پڑھیں، ریناساں جو ہے اس کی ہسٹری پڑھیں تو اس میں یہ ساری چیزیں نظر آئیں گی. وہ ساری صحیح ہے، آپ کی بات درست ہے. اور امریکہ اور یورپ وغیرہ میں بھی بہت بڑی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں تنظیمیں ہیں ایسی جو اس کے خلاف کام کر رہی ہیں ارتقاء کی. اور مسلم دنیا میں بھی ہیں کچھ نہ کچھ. لیکن المیہ یہ ہے کہ مسلم دنیا نے اب تک جو بھی دلائل فراہم کیے ہیں ارتقاء کی تھیوری کے خلاف، وہ سارے کے سارے وہ ہیں جو مسیحی یعنی فنڈامنٹلسٹوں نے قائم کیے تھے. ہم انہیں کی بنیاد پہ کوئی بات کہہ رہے ہیں. ہمارے یہاں جو اوریجنل تھنکنگ ہے اس سلسلے میں جو پیش قدمی کی تھی، وہ مولانا وحید الدین خان صاحب نے کی تھی. لیکن وہ ایک تنہا آدمی تھے، ان کے پاس کوئی ٹیم نہیں تھی. تو انہوں نے شروع کی تحریروں میں، یعنی جب وہ میرے خیال میں جب انہوں نے علم جدید کا چیلنج کی ہے، اس وقت جو انہوں نے مطالعہ کیا، اس کے بعد پھر ان کے یہاں ایک مسلسل ارتقاء نہیں ہے، وہاں وہ رک گئے ہیں تقریباً. اور پھر ان کے یہاں بہت زیادہ تکرار ہے ان کی کتابوں میں، ان کے رسالہ میں، ان کی بعد کی ساری تحریروں میں وہی چیز آپ دیکھیں گے جو آپ علم جدید کا چیلنج وغیرہ میں وہ کہہ چکے ہیں، پھر وہ انہیں کو دہراتے رہے ہیں ہمیشہ. تو اس پہ مزید عمارتیں تعمیر کرنے کی ضرورت تھی. انہوں نے بنیاد فراہم کر دی تھی، لیکن کوئی ٹیم نہیں تھی. مسلمانوں پہ بہت زیادہ ان کے علم کلام پہ توجہ نہیں تھی. اس کو آگے بڑھ کے لپکتے اور اس پہ بہت کام ہوتا، کچھ ادارہ اس طرح کا بنتا کہ وہاں اس پہ ہی یعنی متخصصین تیار ہوتے. لیکن ہمارے یہاں تو یعنی بالکل ترجیحات ہی دوسری ہیں. تو ارتقاء کے بارے میں کچھ ہم کر نہیں سکے. اب ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ ہارون یحییٰ صاحب نے بہت کچھ لکھا ہے ارتقاء کے مسئلے پر، اور انہوں نے ریفیوٹ بھی کیا ہے. ان کے لٹریچر کو بہت پذیرائی بھی ملی ہے. لیکن ان کے بارے میں ایک مغرب میں ایک مسلمان اسکالر ہیں، سلیمان نام ہے ان کا، ابھی یو ایس میں رہتے ہیں. انہوں نے تحقیق کی، وہ کہا کہ سارا جو کچھ بھی ماخوذ ہے مسیحی فنڈامنٹلسٹوں سے، ان کی جو تحریریں تھی اسی کا چربا اٹھا کر انہوں نے رکھ دیا. کوئی اوریجنل بات نہیں. چلیے جہاں تک بھی ہے، لیکن یہ کہ اس پہ علماء کو کچھ کرنا چاہیے، مزید ڈیپلی اس کی اسٹڈی کرتے، قرآن کریم سے اس کا یعنی مقارنہ کرتے، پھر جو چیزیں قرآن سے ملتی جلتی ہیں اس کو لے لیتے، جس چیز کو قرآن ریفیوٹ کرتا ہے اس کو ریفیوٹ کر دیتے. لیکن ہم نے اس کو پڑھا ہی نہیں سرے سے. تو آپ کا یہ آبزرویشن بالکل درست ہے اپنی جگہ کہ یہ جتنے بھی سماجی علوم ہیں یا سائنسی علوم بھی ہیں، ان میں پولیٹکس بھی انوالو ہوتی ہے، ان میں طاقت بھی انوالو ہوتی ہے. اور آج تو جو بڑی بڑی مغرب کی یونیورسٹیاں ہیں، وہ جیسے ہمارے یہاں ہے، یعنی بڑے جو انڈسٹری کے مالکین ہوتے بڑی بڑی یونیورسٹیاں چلاتے ہیں. تو آج کی جو یونیورسٹیاں ہیں وہاں ان کا جو بجٹ آتا ہے، جو سائنس کمیونٹی ہوتی ہے، پھر وہ ان کے پریشر میں آ جاتی ہے. تو یہ ہوتا ہے وہاں بھی، یہ باعث جو چیز ہوتی ہے، تعصبات جو ہوتے ہیں، یہ ہر جگہ چلتے ہیں، مشرق میں بھی مغرب میں بھی. اس سے کوئی گوشہ بچا ہوا نہیں ہے. فرق جو ہے وہ کمی زیادتی کا ہے، ہمارے یہاں کچھ زیادہ ہے، یہاں کچھ کم ہے. تو اب انہوں نے اصل میں اس دنیا میں اتنی ترقی کر لی ہے کہ ہمیں تو کئی سو سال لگیں گے ان کو پکڑنے میں ہی، اور وہ پتہ نہیں وہ کر بھی پائیں گے ہم کہ نہیں. ابھی تو اسی پہ سوال ہے. تو بہرحال آپ کی آبزرویشن بالکل درست ہے اپنی جگہ، میں اس کو انڈورس کرتا ہوں، صحیح ہے آبزرویشن آپ.